खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। जिस तरह तूने हमारे दुश्मनों पर सज़ा भेजी, उसी तरह तूने हमें अपने पास बुलाया और इज़्ज़त बख्शी। हमारे लिए आज की पहली तलावत हिकमत की किताब उसका 18वां बाब 6 से 9वीं आयत तक। और इस रात की हमारे बाप दादा को पहले खबर दी गई थी ताकि इनकी रूहें ताज़ा हों और वो यकीन से जान लें कि कैसी कस्मों पर उन्होंने भरोसा किया। यूं तेरी उम्मत को रास्तकारों की रिहाई और दुश्मनों की हलाकत नसीब हुई, क्योंकि जो सज़ा तूने हमारे दुश्मनों पर भेजी उसी से तूने हमें अपने पास बुलाया और हमें इज़्ज़त बख्शी। क्योंकि नेकोकारों के मुक़द्दस फर्जंद खुफिया तौर पर कुर्बानी गुजरानते और मुत्तफ़िक होकर इलाही कानून के मुताबिक अमल करते थे कि मुक़द्दसीन दुख और सुख में बराबर शरीक हों। जिस वक्त बाप दादा तारीफ़ का नगमा गाते थे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मुबारक है वो उम्मत जिसको खुदावंद ने चुन लिया है। मेरे अज़ीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 33, उसकी पहली, 12वीं और फिर 18वीं से 22वीं आयत तक। ए सादिको, खुदावंद में नहायत शादमान हो। रास्तबाजों को हम्द सराई ज़ेबा है। मुबारक है वो कौम जिसका खुदा खुदावंद है, वो उम्मत जिसे उसने अपनी मिरास के लिए चुन लिया है। देखो, खुदावंद की निगाह उन पर है जो उससे डरते हैं, उन पर जिनकी उम्मीद उसकी शफ़क़त पर है, ताकि उनकी जानों को मौत से छुड़ाए और कहत में उन्हें सही और सालम रखे। हमारी जान खुदावंद की मुंतज़िर है, वही हमारी कुम्मक और हमारी सिपर है। सो हमारा दिल उसमें शादमान है, हमारा तवक्कुल उसके कुदूस नाम पर है। ए खुदावंद, जैसी तुझसे हमारी उम्मीद है वैसी ही तेरी रहमत हम पर हो। मुबारक है वो उम्मत जिसको खुदावंद ने चुन लिया है। मुबारक है वो उम्मत जिसको खुदावंद ने चुन लिया है। इब्राहिम उस शहर का उम्मीदवार था जिसका साने और मेमार खुदा है। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत इब्रानियों के नाम ख़त उसका 11वां बाब 1 से 2 और फिर 8वीं से 19वीं आयत तक। अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों की माहियत और अनदेखी चीज़ों का सबूत है, क्योंकि उसी के सबब से मुक़द्दमीन के हक़ में गवाही दी गई। ईमान ही से इब्राहीम जब बुलाया गया, इतायत करके उस जगह चला गया जो मिरास में पाने को था, और अगरचे जानता ना था कि मैं कहाँ जाता हूँ, ताहम रवाना हो गया। ईमान ही से मुल्के मऊद में इस तरह जा बसा गोया अजनबी है, और इसहाक और याकूब समेत जो उसी वादे के हम मिरास थे खैमों में रहता था, क्योंकि वो उस पायदार शहर का उम्मीदवार था जिसका साने और मेमार खुदा है। ईमान ही से सारा ने भी नाउमीदी की उम्र में हामिला होने की कुव्वत पाई, इसलिए कि उसने वादा करने वाले को सच्चा जाना। पस एक ऐसे से जो मुर्दा सा था आसमान के सितारों की मानिद कसीर और समुंदर के किनारे की रेत की मानिद बेशुमार औलाद पैदा हुई। ये सब ईमान की हालत में मरे और वादों को हासिल ना किया, मगर दूर से उन्हें देखा और खुश हुए और इकरार किया कि हम ज़मीन पर अजनबी और परदेसी हैं। ऐसी बातें कहने वाले जाहिर करते हैं कि हम एक वतन की तलाश में हैं
اور اگر وہ اسے یاد کرتے جس سے وہ نکل آئے تھے تو انہیں واپس جانے کا بھی موقع تھا، مگر وہ فی الحقیقت اس سے افضل یعنی آسمانی وطن کے مشتاق تھے، اسی لیے خدا ان سے ان کا خدا کہلانے سے نہیں شرماتا، چنانچہ اس نے ان کے لیے ایک شہر تیار کیا ہے۔ ایمان ہی سے ابراہیم جب وہ آزمایا گیا تو اسحاق کو نظر گزرانا، اور جس نے وعدوں کو پایا تھا وہ اس اکلوتے کو نظر کرنے لگا جس کے حق میں یہ کہا گیا تھا کہ تیری نسل اسحاق سے کہلائے گی، کیونکہ وہ سمجھا کہ خدا مردوں میں سے زندہ کرنے پر بھی قادر ہے، چنانچہ انہی میں سے اس نے اسے تمثیل کے طور پر پھر پایا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ ہمارے بچانے والے مسیح یسوع نے موت کو نیست کر دیا اور انجیل کے وسیلے سے حیات و بقا کو روشن کر دیا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا اس کا 12واں باب 32ویں سے 48ویں آیت تک۔ اے چھوٹے گلے نہ ڈر، کیونکہ تمہارے باپ کو پسند آیا کہ بادشاہی تمہیں دے۔ اپنا مال و اسباب بیچ ڈالو اور خیرات دو۔ اپنے لیے ایسے بٹوے بناؤ جو پرانے نہیں ہوتے، یعنی آسمان پر ایک ناممکن الزوال خزانہ جہاں چور نزدیک نہیں جاتا اور کیڑا خراب نہیں کرتا، کیونکہ جہاں تمہارا خزانہ ہے وہیں تمہارا دل بھی لگا رہے گا۔ کمر بستہ رہو اور اپنے چراغ روشن رکھو، اور تم ان آدمیوں کی مانند ہو جو اپنے مالک کی راہ دیکھتے ہوں کہ وہ شادی میں سے کب واپس آئے گا، تاکہ جب آئے اور کھٹکھٹائے تو فوراً اس کے واسطے کھول دیں۔ مبارک ہیں وہ غلام جنہیں مالک آ کر جاگتا پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ آپ کمر باندھ کر انہیں کھانا کھانے کو بٹھائے گا اور ان کی خدمت کرتا جائے گا، اور اگر وہ رات کے دوسرے پہر یا تیسرے پہر آئے اور انہیں ایسا پائے تو وہ غلام مبارک ہیں۔ لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کا مالک جانتا کہ چور کس گھڑی آئے گا تو وہ جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب لگنے نہ دیتا۔ پس تم بھی تیار رہو کہ جس گھڑی تم خیال بھی نہیں کرتے ابن انسان آئے گا۔ تب پطرس نے اس سے کہا کہ اے خداوند، تو یہ تمثیل ہم ہی سے کہتا ہے یا سب سے؟ خداوند نے کہا، کون ہے وہ ایماندار اور ہوشیار منتظم جسے مالک نے اپنے گھر پر مقرر کیا تاکہ پیمانہ گندم وقت پر انہیں دیا کرے؟ مبارک ہے وہ غلام جسے مالک آ کر یوں ہی کرتا پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنے سارے مال کا مختار کر دے گا۔ لیکن اگر وہ غلام اپنے دل میں کہے کہ میرا مالک آنے میں دیر کرتا ہے، اور غلاموں اور لونڈیوں کو مارنا اور کھانا پینا اور مست ہونا شروع کرے، تو اس غلام کا مالک ایسے دن آ موجود ہوگا کہ وہ انتظار نہ کرتا ہو، اور ایسی گھڑی کہ وہ نہ جانتا ہو، اور وہ اسے کاٹ ڈالے گا اور بے ایمانوں کے ساتھ اس کا بکھرا کر دے گا۔ پس جس غلام نے اپنے مالک کی مرضی جان کر تیاری نہ کی، نہ اس کی مرضی کے مطابق عمل کیا، وہ بہت مار کھائے گا، مگر جس نے نہ جان کر مار کھانے کا کام کیا وہ تھوڑی مار کھائے گا۔ پس جسے بہت دیا گیا اس سے بہت طلب کیا جائے گا، اور جسے بہت سونپا گیا اس سے زیادہ مانگا جائے گا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔